अस्सलाम वालेकुम भैया, मैं हूँ रेहान कनाडा से। उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज हम बात करेंगे थोड़ा सा, मैं आपको पता है कनाडा और पाकिस्तान में जो है टाइमिंग का बहुत फ़र्क होता है, दिन रात का फ़र्क होता है। तो एक वाक़या हुआ कराची के अंदर, एक नौजवान को जो है डिफेंस के इलाके में उसकी बाइक आई थिंक टकरा गई एक बड़े ज़ोर आवर शख्स के साथ, और उसने उतर के जिसको मारना शुरू कर दिया। मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आ रही कि इस वक्त पाकिस्तान में हो क्या रहा है, क्या हालात हमारे मुल्क में। क्या जंगल का कानून है, माइट इज़ राइट हो गया है, जिसकी लाठी उसकी भैंस है, जिसके थोड़े से ताल्लुकात है वो मार पीट शुरू कर देता है, वो गन्स लेके निकल आता है, गाड़ियाँ गाड़ियाँ लोगों के ऊपर चढ़ा देते हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। यानी कि रमज़ान में कितने हादसा हुए, डंपर माफिया अलग है, वहाँ पर लोगों को अलग मारा जा रहा है, कोई उनको पूछने वाला नहीं, कोई अरेस्ट नहीं होता, किसी के ऊपर कोई केस नहीं बनता, कोई सज़ा नहीं होती। बेचारे जो लोग जिनके प्यारे मर जाते हैं, दुनिया से चले जाते हैं, जो लोग पिट जाते हैं, उनको बाद में इतना प्रेशराइज किया जाता है कि वो लोग बेचारे गवाही देने नहीं आते, वो बाद में माफ़ी तलाफ़ी कर लेते हैं। ये एक अजीब सी रिवायत चल पड़ी है वहाँ पर। कसास का कानून को लाइक बेदरग वहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है, उसकी लाइक इंटरप्रिटेशन गलत कर दी जाती है। और लातादाद, यानी कि वो बेचारी एक बच्ची इस्लामाबाद में टिकटॉकर थी, उसको घर के बाहर दिन दहाड़े मार दिया गया, कोई पूछने वाला नहीं है। कहते कि जी ऑनर किलिंग है, क्या है फलाना धमाका, कोई कुछ नहीं है जनाब अली। ये बच्चा जिसको मारा गया है, उसकी बहन को देख कर यकीन करें कि रहम आ रहा था। हम जिस माशरे में, हम कनाडा जैसे माशरे में थे, हम यहाँ पर तसव्वुर नहीं कर सकते, यकीन करें कि यहाँ पर ऐसे भी कोई वाक़यात होते ज़रूर है, लेकिन ये नहीं है। ये जंगल का कानून है पाकिस्तान में। तो वहाँ पर तो यानी कि वीडियोस आ जाती हैं सोशल मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया का दौर है, वहाँ पर हर चीज़ वायरल हो जाती है। लाइक एक दो दिन हम बातें करते हैं, सब लोग बातें करते हैं, गिरफ्तार करो गिरफ्तार करो, वो रस्मी कार्रवाई होती है। उस शख्स को, वो जो सलमान फारूकी जो है, उसका नाम बताया जा रहा है, किसी वो एड कंपनी के वो ओनर है, वो शॉर्ट वीडियोस वगैरह बनाते हैं, एड्स वगैरह बनाते हैं। तो सुना है उनके अंदर बड़ी रऊनियत है, बड़े फ्राउन टाइप के हैं, बड़े बड़े लोगों से उनके ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान में तो मेरे ख्याल से यही रह गया कि आपके बड़े लोगों से ताल्लुकात हो, पॉलिटिशियन से हो या लाइक किसी फोर्स के बंदे से आपके ताल्लुकात हो, तो आप फिर बदमाश बन जाते हैं, आपको कोई पूछने वाला नहीं है, कोई सज़ा नहीं है। यानी कि एक अजीब बेहंगम बेहाल ये मुल्क चल रहा है। ऐसा लग रहा है कि बेरहमों के हवाले कर दिया गया है, कोई पूछा नहीं जा रहा। वो बच्ची को देख देख कर रहम आ रहा, वो बच्ची आगे से कह रही है कि सर कितना मारेंगे, कितना करेंगे। यानी कि आप तसव्वुर करें कि यार उसकी बहन के सामने उसके भाई को मारा जा रहा है, और इतनी जोर जोर से वो शख्स थप्पड़ मार रहा है और गंदी गंदी गालियां अलग दे रहा है। उसकी बहन साथ, जवान बहन साथ खड़ी है, कोई एहसास था उस शख्स के अंदर, क्या उसको सजा होगी। अब वो बता रहे हैं कि जनाब वो बेचारा जो है वो फैमिली जो ताला लगा के कहीं भाग गई है। जाहिर सी बात है, सब ये पहले से डिसाइडेड होता है। इस शख्स ने पहले से उसकी फैमिली को इतना प्रेशराइज कराया होगा, इतना डरा धमका दिया होगा, बेचारा डर के चलेगा। ये इन्फ्लुएंशियल आदमी है, एक आध दिन की कार्रवाई होगी, जेल में थाने में जाके वो फोटो सेशन उसने कराया, कल परसों जमानत पे रिहा हो जाएगा, उनसे राजी नामा हो जाएगा, माफ़ी तलाफी हो जाएगी। यही पाकिस्तान में चला आ रहा है, वो चलता रहेगा मेरे ख्याल से। कोई पूछने वाला नहीं है। तमाम लाइक जो डिक्टेटर्स भी आते हैं, वो भी शुरू में बड़ा अच्छा करते हैं, लेकिन आम आदमी की नहीं, तो उनको वो भी कोई रिलीफ नहीं दे पाते, वो नहीं देखते। अब तो सोशल मीडिया का दौर है सर, अब सब चीज़ आपके सामने नजर आती है। दो चार ऐसे बड़े बड़े लोगों को सजाएं तो दें, लटकाएं तो सही, इनको पनिशमेंट तो दें, लाइक उनको ऐसी पनिशमेंट दें कि उनको सरेआम कोड़े मारें, तब जाके ये मुल्क सुधरेगा। नहीं तो यकीन करें ये मुल्क नहीं सुधरेगा। ये रोज़ाना इस तरह के हादसात और वाक़यात जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर हाईलाइट होते हैं। बेचारे यूट्यूबर्स बैठ के वीडियोस बनाते हैं, सब चीखते चिल्लाते हैं, थोड़ा सा टीवी के ऊपर शोर शराबा होता है, वो दिखावे के लिए उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है, उनके घर पे नुमाइशी छापे मारे जा रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा। और मुगान का केस देखे ना, 10-12 दिन शोर शराबा चलता रहा, वो ऐसा वो झाग की तरह वो भी ठंडा हो गया, कुछ भी नहीं होगा उस पर। वो जो मरने वाला था मर गया, उसके शेर खा गया या क्या हुआ, ना उस बच्चे की बॉडी मिली ना कुछ हुआ। सर ये मुल्क ऐसे नहीं चलेगा, ऑनेस्टली ये मुल्क ऐसे नहीं चलेगा। अगर आपके पास पावर है तो खुदा रहा इस पावर को सही तौर पे इस्तेमाल करें। ये निहत्ते, ये गरीब लोग होते हैं जो बेचारे लोअर मिडिल क्लास होते हैं, इनकी सबसे बड़ी शाही सवारी बाइक होती है। अगर वो बाइक से, ठीक है उस बच्चे की मान लिया उसकी गलती थी, थोड़ा सा टकरा गया था, अरे भाई उसको डांट डपट कर देते, उसको पुलिस के हवाले कर देते। आपने तो अपनी अदालत रोड पर ही लगाई, आपने रोड पर इसको बिठाया और रोड पर ही उसकी लतर परेड कर दी। उसकी बहन यानी कि देख देख यकीन करेंगे रहम आ रहा, अफसोस हो रहा। और यकीन करें कि आज एक वाकया और मैं पढ़ रहा था, भावलपुर में दो बहनें जो बड़ी बूढ़ी औरतें थी, यार उनका कोई वाली वारिस नहीं था, गैर शादीशुदा थी बेचारी,
یعنی کہ ایک بہن جو ہے وہ مر گئی، دوسری بہن کو حالت غیر میں محلے والوں نے فون کر کے جناب ان کو ہاسپٹل پہنچایا. بہن جب تھوڑی سی جس کی بہن کی طبیعت اسٹیبل ہوئی تو پتہ چلا کہ اس نے بتایا کہ جی ہم نے کئی دنوں سے کھانا نہیں کھایا تھا. اب یقین کریں کہ اس ملک میں جس کے ہم مملکت خداداد کہتے ہیں، وہاں پر لوگوں کو ایک وقت کی روٹی میسر نہیں ہے. وہ دوسری ایک بہن تڑپ تڑپ کے کھانے سے مر گئی، اور ہمارے حکمران ہیں ان کے تو مرغ مسلم، ان کے تو متنجن ہی ختم نہیں ہو رہے. یعنی کہ آپ لوگوں کو خوف خدا نہیں ہے. ذی الحج کا مہینہ چل رہا ہے بھائی، خدا کو کیا جواب دو گے؟ اللہ نے تمام سوالات پوچھنے ہیں آپ سے. یقین کریں یہ سب لوگ آپ کے سامنے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آپ کے حکمرانوں کے سامنے لے کر آئے گا اور پوچھے گا کہ ان لوگوں نے تمہارے ساتھ، میں نے ان کو طاقت دی تھی، ان کو پاور دی تھی، انہوں نے تمہارے لیے کیا کرا؟ میں نے تم لوگوں کے لیے، تم جیسے لائک عام لوگوں کے لیے، غریب لوگوں کے لیے، ان کی مدد کے لیے، ان کی داد رسی کرنے کے لیے، ان کی زندگیوں کو بہتر بنانے کے لیے میں نے ان کو حکومت دی تھی. تم لوگوں نے کیا کرا؟ ان کو تھوڑی سی چھوٹی سی عقل اور چھوٹی سی بات ان کی عقل میں بیٹھ جائے نا، یقین کریں یہ ملک جنت بن جائے گا. بھوکے مر رہے ہیں لوگ، بوڑھی عورتیں بھوکی مر گئی، ایک بچے کو روڈوں پہ مارا جا رہا ہے. ایک بچی بیچاری ٹک ٹاک ہی تو بناتی تھی بھائی، اس کو گھر کے باہر کھڑے ہو کے آپ نے مار ڈالا. ایسے لاتعداد واقعات روز کی بنیاد کے اوپر ہو رہے ہیں. وہ ایک پروفیسر صاحب تھے، میں ان کا نام میں بھول گیا بیچارہ، کل میں نے سوشل میڈیا پر 35 سال کا نوجوان پروفیسر زیبس یونیورسٹی کے اندر گھر سے 4 بچوں کا باپ پڑھانے کے لیے گھر سے نکلا اور ڈمپر نے اس کو کچل دیا اور آن دا اسپاٹ وہ مر گیا. اب اس کے بچوں کا کون فیوچر سنبھالے گا؟ کون کرے گا ان کے بچوں کا؟ کوئی ہے جواب دینے والا؟ کوئی تو جواب دینا. یہاں پر سندھ گورنمنٹ ہے، فیڈرل گورنمنٹ ہے، آرمی ہے، سب لوگ ہیں، کوئی تو جواب دے بھائی. آپ کے ہاتھ میں حکومت ہے، سب کچھ کرتے ہیں، آپ حکومت بہت کچھ کر لیتی ہے، لیکن نہیں، آپ لوگوں کی تو میرے خیال سے کانوں پہ جو نہیں رہتی ہے. آپ لوگوں کو دل سے خوف خدا نکل گیا. آپ لوگ وقت کے فرعون اور میرے خیال سے نعوذ باللہ وقت کے خدا بن چکے ہیں کہ ہمیں کوئی حساب کتاب نہیں دینا، ہم سے کوئی حساب کتاب نہیں لیا جائے گا. لیکن یاد رکھیے گا آپ سے دنیا میں بھی حساب لیا جائے گا اور آخرت میں بھی حساب لیا جائے گا. اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ تم جیسا کرو گے میں تمہیں دنیا میں تمہاری سزا کو پورا کر کے میں تمہیں اپنے پاس بلاؤں گا اور وہاں الگ میں تمہیں سزا دوں گا. تو یہ سمجھنے کا مقام ہے، سوچنے کا مقام ہے، فکر کرنے کا مقام ہے. ہمدردی کریں بھائی لوگوں کے ساتھ. ان کو یہ جو سلمان فاروقی جیسے درندے جو گھوم رہے ہوتے ہیں، تھوڑے سے ان کے تعلقات بہتر کیا ہو جاتے ہیں، اچھے لوگوں سے اٹھتے بیٹھ جاتے ہیں، پیسے والے ہو جاتے ہیں، ڈیفینس میں گھر بنا لیتے ہیں. تو یہ وقت کے فرعون اور فرعون بن کے گھومتے ہیں، گارڈوں کے ساتھ گھومتے ہیں، جہاں بدماشی گھورتے ہیں بھائی. آپ نے تھوڑی سی ان سے آپ کی نظریں مل گئی تو آپ کو گاڑی سے اتار کے مارنا شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ اس کے پاس پاور ہے، آپ کے پاس پاور نہیں ہے. خدا را میری حکومت پاکستان سے، حکومت سندھ گورنمنٹ سے، فیڈرل گورنمنٹ سے، آرمی چیف صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز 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 ایسے لوگوں کی داد رسی کیجئے. یہ کہاں جائیں گے؟ اتنی یعنی سے اس بچی کی ویڈیو دیکھ لیں کہ وہ ہاتھ جوڑ کے شخص سے معافی مانگ رہی ہے کہ خدا را میرے بھائی کو چھوڑ دو. کتنا افسوس ہوگا، کتنا اس کا مینٹل ٹارچر ہوگا ساری زندگی کا کہ اس کے بھائی کو روڈ کے اوپر کھڑا کر کے مارا گیا. وہ بھائی کیا سوچ کے ساری زندگی گزارے گا کہ روڈ کے اوپر مجھے ایک شخص مار رہا تھا صرف معمولی سی بات کے اوپر کہ میری بائک اس سے ٹکرا گئی. وہ غریب ہے. غریب کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ بائک اس کی شاہی سواری ہے. آپ کو آج اللہ نے 4 ویل کی گاڑی دیا، اب آپ فرعون بن کے گھوم رہے ہیں. آپ کو پتہ نہیں کب آپ کا اللہ تعالیٰ جو ہے نا، کب آپ کو بادشاہ سے فقیر اور فقیر سے بادشاہ، آپ فقیروں کو بادشاہ بنا دیتا ہے. کب وہ بچہ شاید کل کو آپ کی جیسے آپ سے ڈبل 10 ٹائمز گنا اللہ نے چاہا تو وہ گاڑی میں گھوم رہا ہوگا اور آپ اس سے بھی بدتر حالت کے اندر گھوم رہے ہوگے. خدا کا خوف کیجیے. آج تک کے لیے تو نہیں بھیا. اللہ حافظ.